वालेकुम। समा पर खुसूसी ट्रांसमिशन में आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। आपको खुशामदीद कहेंगे। गुज़िश्ता साल इन्हीं दिनों में मारकाए हक से बुनियानुम मरसूस तक के सिर्फ 72 घंटे पाकिस्तान को दुनिया की नज़र में बदल कर चले गए। ना सिर्फ दुनिया की नज़र में पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को बदल गए बल्कि खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बदल गए। इसके साथ साथ पाकिस्तानी क़यादत की फैसला साजी की सलाहियत वाज़ेह करके सामने रख गए। मार्का हक सिर्फ 72 घंटों पर मुहित एक अस्करी तसादुम नहीं था, बल्कि यह पाकिस्तान की कौमी खुदी, सिफारती बसीरत और दिफाई वक़ार का वो रोशन इस्तारा बनकर उभरा जिसने दुनिया को एक बार फिर ये बावर करवा दिया कि पाकिस्तान महज एक रियासत नहीं बल्कि एक जिंदा, बेदार और बावकार कौम है। पहलगाम के मुबैना फॉल्स फ्लैग वाक़े को जवाज़ बनाकर भारत ने जिस जारहियत का आगाज़ किया वो दरअसल एक सोची समझी साजिश थी पाकिस्तान के खिलाफ। आलमी सतह पर इसको तनहा करने, इसे दहशतगर्दी के बयानिए में जकड़ने और दाखिली तौर पर कमज़ोर करने की नाकाम कोशिश रही। मगर तारीख ने एक बार फिर करवट ली और सच ने झूठ के ऐवानों को हिलाकर रख दिया। पाकिस्तान ने इस नाजुक मरहले पर गैर मामूली तहम्मुल और जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया। बारहा भारत को गैर जानिबदार तहकीकात की पेशकश की, आलमी बरादरी को साथ लेकर चलने की हिकमत अमली इख्तियार की और सिफारती महाज पर संजीदा कोशिशें रहीं। ये सब कोशिशें इस बात का सबूत थी कि पाकिस्तान अमन का ख़्वाह है मगर कमजोरी का नाम नहीं। दूसरी जानिब भारत, जिसे खुद साख्ता विश्व गुरु होने का ज़ोम था, अस्करी मुहिम जोई में उलझ कर आलमी सतह पर तनकीद और तन्हाई का शिकार हो गया। जब भारत ने अंधेरे की ओट में शहरी तंसीबात को निशाना बनाया तो उसने न सिर्फ जंगी अखलाकियात बल्कि बैनुल अक़वामी क़वानीन की भी धज्जियां उड़ा दी। मगर उसे अंदाज़ा नहीं था कि जिस कौम पर उसने हमला किया वही कौम उसके गुरूर को खाक में मिलाने की सलाहियत रखती है। पाकिस्तान के बर वक्त मुतवाज़न और फैसला कुन जवाब ने न सिर्फ दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाया बल्कि खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को भी एक नई जहत दी। आज एक साल बाद दुनिया का मंजरनामा बदल चुका है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार मिडल पावर, एक मौसर सिफारती किरदार और एक मजबूत दिफाई कुव्वत के तौर पर उभर चुका है। आलमी तनाज़ात में इसकी सालसी को सराहा जा रहा है, इसकी आवाज़ को संजीदगी से लिया जा रहा है और इसके मौक़िफ़ को वज़न दिया जा रहा है। इसके बरक्स भारत, जो कभी खुद को आलमी ताकतों के हम पल्ला समझता था, आज सिफारती सतह पर सवालात की ज़द में है। मार्का हक ने यह साबित कर दिया कि जंगें सिर्फ हथियारों से नहीं बल्कि उसूलों, इत्तेहाद और शऊर से जीती जाती हैं। ये फतह पाकिस्तान को आलमी रफ़त की उस मंजिल तक ले गई जहां इज्जत, वक़ार और एतमाद उसके साथ खड़े हैं। ये महज एक जंग की कामयाबी नहीं बल्कि एक बयानिए की, सच की फतह है, हौसले की फतह है, एक ऐसी कौम की जो हर आजमाइश में सुरखरू होने का हुनर जानती है। इस ट्रांसमिशन में पहले घंटे में हम बात करेंगे पाकिस्तान के किरदार, वो फैक्टर्स जो पाकिस्तान को वहां तक लेकर गए, जो कुछ तब्दील हुआ इस खित्ते में, दुनिया की नज़र में पाकिस्तान किस तरीके से तब्दील हुआ। और दूसरे घंटे में हम बात करेंगे उस भारत की जो खुद को विश्व गुरु तो समझता रहा मगर उस पर बीती क्या, कौन से अवामिल वहां पर खास तौर पर उसको मुतासिर कर गए कि आज भी भारत उस जगह पर खड़े होने के काबिल नहीं रहा। मेरे साथ मौजूद होंगे इस ट्रांसमिशन चौधरी साहब, ज़ैगम खान साहब, रज़ा रूमी साहब और आमिर अहमद खान साहब। शहजाद चौधरी साहब, थैंक यू सो मच। एक तो अच्छी बात है आप स्टूडियो में आज मौजूद हैं, आप लाहौर में थे। नाज़रीन के लिए भी कि आपने अपनी एक किताब भी लिखी अपने उन तजर्बात के ऊपर, जो कि बहुत ज़रूरी भी थी कि सबके सामने आए। मार्का हक पाकिस्तान सेलिब्रेट कर रहा है, अवाम को वो लम्हे अभी भी याद आते हैं तो आप एकदम से चार्ज हो जाते हो जज्बा हुब्बुल वतनी के साथ। ताकत का तवाज़ुन बदला है। क्या कहूँ कि एक स्ट्रेट एंड शार्प डिसीजन कि हम रिएक्ट करेंगे, ये सिर्फ एक फैसले की बात थी और क्या फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं जो ये 72 घंटे में पाकिस्तान को बदल गए? आयशा, डिटरेंस जो होती है ना, डिटरेंस का कुछ अज्जा होते हैं। एक अज्जा, एक जुज़ उसका ये होता है कि आपकी काबिलियत है कि आप किसी को डिटर कर सकें, रोक सकें उसके हमले से, उसको सोचने पे मजबूर करें कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या अपने आपके मुल्क के ख़िलाफ़ कोई एग्रेसिव कदम ना उठाए। तो ये डिटरेंस का पहला उसूल है। तो कैपेसिटी और कैपेबिलिटी जो आपकी होती है। दूसरी बात, उस कैपेसिटी कैपेबिलिटी में बहुत सारी चीज़ें जाती हैं, आगे जाके हम बात कर लेंगे, लेकिन पहली बात तो ये होगी। दूसरी बात यह है कि उसके बाद क्या उसको अप्लाई करना, उसको आपने इन एक्शन लेके आना। आपके पास कैपेसिटी कैपेबिलिटी है, लेकिन क्या वो हिम्मत और हौसला भी है कि उसको इतने बड़े दुश्मन के सामने आप उसको अप्लाई कर सकें। ये दूसरी चीज़ होती है, उसमें फैसला साजी आ जाती है। उसके अंदर ये आ जाता है कि क्या आप जो करने जा रहे हैं, आपके पास जो आपके अहदाफ हैं वो आइडेंटिफाइड हैं। यानी एक तो होता है ना कि आप जंग में कूद जाते हैं, जिस तरीके से कि आजकल
ٹرمپ کو برا بھلا کہا جاتا ہے کہ وہ کیسی جنگ میں کود گیا بغیر کلیئر اہداف کے. لیکن یہاں پر جب پچھلے سال مارکہ حق ہوا تو اس کے اندر پاکستان کی جو لیڈرشپ تھی بڑے کلیئر اہداف کے ساتھ گئی, اور وہ اہداف کیا تھے؟ اہداف یہ تھے کہ دشمن کو یہ بتانا ہے کہ پاکستان پہ حملہ جو ہے وہ کسی صورت بھی قبول نہیں کیا جائے گا, پاکستان کے خلاف کسی قسم کا جارحانہ قدم ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے اور اس کا جواب دیں گے. اور جواب کیا دیا؟ وہ ایسا جواب دیا جو کہ آپ کی تمام سکل, آپ کی کیپیسٹی کیپیبلٹی, یعنی آپ کے ہتھیار, آپ کی ٹریننگ, آپ کی سکل لیول, اور پھر تمام باقی جو لوازمات تھے ان کو مربوط طریقے سے جب آپ نے اکٹھا کر کے اس کو اپلائی کیا تو دشمن کے لیے ایک پریشانی کا سبب بن گیا, ایک حیرانی کا سبب بن گیا. تو وہ کیپیسٹی اور کیپیبلٹی جو آپ کے پاس, بہت سارے ملکوں کے پاس, امریکہ کے پاس ہم سے بہت زیادہ ہے, لیکن اس لمحے میں ان تمام چیزوں کو مربوط کرنا ایک ایسے جواب کے اندر کہ اس کا جو ملٹیپلائڈ افیکٹ ہے, یعنی وہ ایک اور ایک دو نہیں, ایک اور ایک 11 کی چوٹ لگے دشمن کو. میرا حال ہے یہ کمال تھا اس لمحے میں پاکستان کا. اور تیسری بات مجھے کہنے دیجیے گا, جو تیسری بہت امپورٹنٹ بات تھی, جب وہ اہداف حاصل کر لیے, یعنی آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ پہلے دن تو چلیں رفیل گرے, ان کے جہاز گرے اور بہت ہم نے کامیابی سے جواب دیا. پھر انہوں نے ایک اور حملے کی کوشش کی ہم پہ, جو کہ 9 تاریخ کی رات کو انہوں نے کیا. اس کے بعد ہم پہ زور آیا کہ اس کو بند کر دیا جائے, اب آپ لوگ جنگ بندی پہ آ جائے. ہم نے کہا نہیں, جب تک اس کا جواب نہیں جائے گا اس وقت تک جنگ بندی نہیں ہوگی. وہ جواب جو گیا وہ ایسا جواب تھا, اہداف ایسے تھے کہ وہ دشمن کو ہلا کے رکھ دیا انہوں نے. ان اہداف میں کیا تھا؟ براموس, جو کہ ان کا سپر میسائل تھا, اس کے جو ٹھکانے تھے, اس کے جو اسٹوریج تھی, اس کو تباہ کیا گیا کم از کم 2 جگہ کے اوپر. S-400 جس کے اوپر وہ بہت زیادہ فخر کرتا تھا کہ اس کو کوئی جارحانہ قدم نہیں اٹھا سکتا اس کی ایئر اسپیس کے اندر, ان کم از کم 2 S-400 کو نیوٹرلائز کیا گیا پاکستان کے جہازوں کے ساتھ. تو جب آپ کو یہ جواب دیا آپ نے اور ان کو اس طریقے سے ختم کیا, میرا خیال ہے پیغام بڑا واضح تھا. اس کے بعد پھر میں آپ کو شیئر کر سکتا ہوں آج کہ وہ دنیا کی جو قومیں تھیں یا ان کی لیڈرشپ جو تھی وہ پاکستان سے یہ کہہ رہی تھی کہ خدا را اب بس کریں, خدا را اب بس کریں. اور کہاں پہ بس کریں گے؟ اور ایک میں ایئر چیف کو آج ریکگنائز کرنا چاہتا ہوں اس چیز کے اندر کہ اس نے کہا, اس نے اپنی لیڈرشپ کو بولا کہ تھوڑا سا صبر, نہیں تھوڑا سا ذرا مجھے ٹائم دے دو, تھوڑا سا بس یہ ختم ہوا. اور وہ گھنٹے 2 اور 9-10 کی رات 2 گھنٹے اور کھینچ گئے. اور جو 9 اور 10 کی رات کے 2 گھنٹے اور تھے نا, انہوں نے وہ پیغام دیا جو کہ ہندوستان یاد رکھے گا اور مجبور کرے گا کہ آئندہ ڈیٹرنس کو ڈیٹرنس کے طور پہ قبول کیا جائے گا, اور ایسا قدم نہیں اٹھایا جائے گا کہ پاکستان کو ایک مڈلنگ نیشن دیکھتے ہوئے کوئی اس کے ساتھ کوئی اس قسم کا ٹاکرا کرنے کی کوشش کرے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو تمام پیغام اپنے ویژن لے کے چلا تھا نا انڈیا اپنے طور پہ, اپنے بڑائی کا, اپنے زوم کا, وہ سب کا سب جو تھا نیوٹرلائز ہو کے رہ گیا. تو یہ قومیں جب فیصلے کرتی ہیں تو اس طریقے سے کلیئر اہداف کے ساتھ حاصل کیا, بیک یہ گڈ بوائز, ٹھیک ہے ہم جنگ چاہتے ہیں لیکن آئندہ بہیو کریں. شہزاد صاحب, آپ کی گفتگو سے 2-3 چھوٹی چھوٹی باتیں ذہن میں آتی ہیں. ایک تو یہ ڈیسائیڈ کرنا کہ بڑا دشمن ہے, ہم نے کس حد تک جانا ہے, یہ کس لیول پر ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ ہم کتنی زور سے یا کس حد تک کی لگائیں گے. ایک ہم نے جواب دیا تھا 6-7 کی رات, تو ہم نے اپنا دفاع کیا تھا کہ ہم نے ان کو اپنی زمین پر نہیں پہنچنے دیا, ان کے گھر میں ان کو ریئیکٹ کیا, صرف کوئی حملہ نہیں تھا. مگر اس وقت جتنا بڑا ہم نے نقصان کر دیا تھا, کیا جو 9-10 کی رات ہوا وہ بھی جواب دینا ضروری تھا؟ جو ابھی آپ ایئر چیف کی بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں وہ کس حد تک جانا ہے, یہ فیصلہ دشمن کو دیکھ کر کیا جاتا ہے, اس کے سائز کو, اس کی کیپیبلٹی کو, یا اپنا آپ بتانے اور جتانے کے لیے کہ ہمارا سائز یہ ہے؟ دیکھیے ابھی ہم جب ایران اور امریکہ کی جنگ کی بات, کیونکہ یہ ریسنٹ میں بھی چل رہی ہے معاملہ, اس کے اندر ہم بہت بات کر چکے ہیں اپنے پروگرام کے اندر بھی, اور ویسے بھی بات بہت ہوتی ہے, بارہا ذکر ہوا ہمارے پروگرام میں بھی اور ویسے بھی, کہ ہر جنگ کے اندر کچھ فیزز ہوتے ہیں, کچھ ایسے لمحات ہوتے ہیں جب کہ آپ کو بڑے کرٹیکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں. جب وہ آپ مومنٹ مس کر دیتے ہیں, وہ لمحے مس کر دیتے ہیں اور وہ فیصلہ نہیں کرتے, جو کہ غالباً آپ کی اپنی بڑائی کے لیے بہتر ہوتا ہے, دنیا کے لیے بہتر ہوتا ہے, اس جنگ کو کلوز کرنے کے لیے بہتر ہوتا ہے, تو پھر آپ نہیں کرتے وہ فیصلہ, تو پھر آپ ایک اور جنگ میں الجھے چلے جاتے ہیں. اور جب الجھے چلے جاتے ہیں تو آپ کے ہاتھ سے چیزیں, جتنا کسی چیز کو لمبا کریں گے اتنی وہ چیز اور آپ کے ہاتھ سے جاتی رہے گی اور کسی اور کے ہاتھ میں سیڈ ہوتی رہے گی. تو آج امریکہ اور ایران 2 مختلف لیول کی طاقتیں ہوتے ہوئے ایک ہی لیول پہ گفتگو کر رہے ہیں. اس لیے امریکہ کی غلطیاں وہ تھیں جو کہ اس نے کی, اور پاکستان نے اور انڈیا میں جب یہ معاملہ ہوا تو واضح طور پر جب آپ نے پوچھا کون یہ فیصلے کرتا ہے, یہ فیصلے ظاہر ہے کہ کمبائنڈ لیڈرشپ کے تھرو ہوتے ہیں. لیڈرشپ 3-4 جگہوں کی, نیوی, ایئر فورس, آرمی اور پرائم منسٹر, یہ مل کے فیصلہ کرتے ہیں کہ کس حد تک جانا ہے, کہاں تک جانا ہے. آپ کو یاد ہوگا 2019 کے اندر
جب ہم اسی طریقے کی ایک جب وہ اس کی تھی سوئفٹ ریٹارٹ کا جو جواب سوئفٹ ریٹارٹ، جب وہ ابھینندن صاحب کو جی جب جی ہم نے ویلکم کیا تھا تو اس وقت خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ کم از کم 5 سے 7 جہاز اور گر سکتے تھے پاکستان کی طرف سے. اچھا تو اگر یہ ایسی انہوں نے مارجن دیا تھا؟ نہیں، تو انہوں نے مارجن دیا، انہوں نے کہا کہ ہم اس لیول تک نہیں بڑھانا چاہتے، اوکے ہم ایک پہ بہت ہے، اور وہ ایئر چیف کا فیصلہ تھا. ایئر چیف نے کہا بس ایک بہت ہے، اور وہ ایک کر کے اور یہ فیصلہ جواب چلا گیا. اس کا پھر جو کمپلیشن تھی وہ 2025 میں ہوئی. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ایک ایسی جو کیپیسٹی کیپیبلٹی، ایسی ملٹری، ایسی ایئر فورس جو کہ اپنے ہدف کے طور پہ اپنی اسکل لیول، دیکھیے بہت بات کی جاتی ہے کہ آئی ہوپ میں زیادہ ٹائم نہیں لے رہا آپ کا، بہت بات کی جاتی ہے کہ ہم جذبہ تو اپنے طور پہ جذبہ کیا ہے؟ جذبہ ہے کہ میں اپنے کام کو مکمل طور پر پرفیکشن میں کروں گا، یہ جذبہ. تو جب میں ہوا میں جاؤں گا تو میں اپنا کام مکمل کروں گا ایٹ دا پیرل آف مائی لائف، میری زندگی چلی جائے لیکن وہ کام کروں گا. تو وہ جذبہ ایک پروفیشنلزم کا جذبہ ہوتا ہے، وہ جذبہ اپنے کام کو مکمل کرنے کا جذبہ ہوتا ہے. وہ جب آپ کو لے کے اس کے نتائج ایسے ہوتے ہیں جن کو کہ پھر میں اور آپ بیٹھ کے سیلیبریٹ کرتے ہیں. درست ہو گیا. زیغم صاحب آپ کی جانب آؤں، جب ہم مارکہ حق کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں 1 سال بعد، یہ بھی شہزاد صاحب نے بات کی جس میں کیلکولیشن، ٹائمنگ، یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ کے سب کچھ کوآرڈینیٹ کر کے مربوط انداز میں ایکٹ کیا گیا. آپ کے خیال میں عسکری قوت تو ہے پاکستان کے پاس اور پہلے سے موجود ہے، سفارتی حکمت، صبر، بصیرت کا امتزاج، یہ کیا تمام چیزیں نظر آتی ہیں؟ اگر یہ سب انٹرنلی تھی تو ایکسٹرنلی کون سے ایسے فیکٹرز ہیں جنہوں نے اس فتح کو کہیں زیادہ بڑا بنا دیا؟ مجھے اجازت دیجیے گا کہ میں تھوڑا سا ایک سٹیپ بیک کر کے جو گفتگو، بہت زبردست گفتگو چودھری صاحب نے کی ہے، اس کو تھوڑا سا ایڈ کر سکوں. دیکھیے جو کچھ ہوا اس کے پیچھے دہائیوں کی محنت اور کوشش تھی اور انسٹیٹیوشن بلڈنگ تھی، اور ظاہر ہے اس تمام سفر کا ایک لیڈر کے طور پر چودھری صاحب اس کا حصہ تھے، اور بہت کچھ ہمیں بتاتے رہتے ہیں اور ہم سنتے رہتے ہیں، اور ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کس طریقے کے بریلینٹ لوگ اس ایفرٹ میں شامل تھے جس کا اظہار ایک رات میں ہوا. دیکھیں وہ اظہار تھا اس بات کا جس کے پیچھے دہائیوں کی محنت تھی. اداروں کو بلڈ کیا گیا، لیڈرشپ کو بلڈ کیا گیا، سسٹمز کو بلڈ کیا گیا، صلاحیت کو بنایا گیا، جو چیزیں چاہیے تھیں ان کو حاصل کیا گیا. اور پھر جو سامنے آیا اس دن وہ ایک نیا پاکستان تھا. لیکن پھر ذہن میں رکھیے کہ کیسے یہ سب کچھ بلڈ ہو رہا تھا. 2019 کی طرف اشارہ ہوا جب بالا کوٹ والا واقعہ ہوا، جب ابھینندن صاحب ہمارے مہمان بنے. دیکھیے وہ بہت بڑا واضح پاکستان کی طرف سے اس بات کا اظہار تھا کہ پاکستان اپنی ٹرمز پر بھارت کو جواب دے سکتا ہے. اگرچہ اس وقت بھارت کو بھی سمجھ نہیں آئی، دنیا کو بھی سمجھ نہیں آئی. بھارت نے بھی سمجھا کہ یہ ایک ون آف انسیڈنٹ ہے، ایسے ایک جہاز گر گیا ہے، اور جہاز اس وجہ سے گرا ہے کہ ہمارے پاس اس طرح کے جہاز نہیں تھے. جس طرح کے جہاز اگر ہوتے تو پھر ہم نیچا دکھا دیتے پاکستان کو. انہوں نے یہ سبق لیا کہ اگر ہمارے پاس رفال آ جائیں تو پھر پاکستان کو ہم نہیں چھوڑیں گے. اور دنیا نے بھی یہ سمجھا کہ ہاں ایک جہاز گر گیا، ہو جاتا ہے. لیکن یہ پاکستان کا ایک پاور پروجیکشن کا اس جدید وقت میں ایک پہلا موقع تھا. لیکن اس کے بعد جو ہماری ملٹری لیڈرشپ نے کیا ہے، یہاں ہم بات کرتے رہتے ہیں میڈ مین ایکشن کی، میڈ مین تھیوری کی. دیکھیں 3 ایسے واقعات ہیں جو میڈ مین ایکٹس ہیں اور جن کو اس لیڈرشپ نے الٹایا ہے. خاص طور پہ اس فیلڈ مارشل کا میں نام لوں گا، عاصم منیر نے الٹایا ہے اور بلف کال کی ہے، اور اس بلف کو کال کر کے ساری گیم بدل دی ہے. آپ مت بھولیے جنوری 2024 کو ہمارے برادر ملک ایران نے پاکستان پر میزائل سے اور ڈرون سے حملہ کیا تھا. ہمارے خاموش ہونے کا نتیجہ کیا نکلتا کہ ایک نیو نارمل سیٹ ہو جاتا. شاید مقصد بھی یہ تھا کہ ایک نیا نارمل ایسا بن جائے گا کہ ہمارے جو مخالف پاکستان کے اندر جہاں بھی نظر آئیں گے تو ہم ڈرون لے کے پہنچ جائیں گے اور پاکستان کچھ نہیں کرے گا. لیکن پاکستان نے ڈیسائسو جواب گھنٹوں کے اندر، میرے خیال ہے دوسرے یا تیسرے دن جواب دے دیا تھا. تو پاکستان نے اس کا جواب دیا. یہ اس کے بعد ہم گفتگو ظاہر ہے ابھی یہ کریں گے. یہ جو واقعہ ہے جو مئی میں ہوا 2025 میں، جب بھارت نے جرأت کی. اور ایک تیسرا واقعہ بھی ذہن میں رکھیے کہ افغان بھی ہمارے ساتھ کھیل رہے تھے 5 سال سے. ایک تو وہ یہ کام یہ کر رہے تھے کہ پاکستان کے خلاف پراکسی جنگ کر رہے تھے، پاکستان میں مسلسل دہشت گرد بھیج رہے تھے.
साथ में हमें धमका रहे थे वो कि अगर तुमने जवाबी कोई कार्रवाई की तो फिर तो पाकिस्तान में हम कयामत ले आएंगे, हम सूरमा हैं, 30 मुल्कों को हरा के बैठे हैं, 2 सुपर पावर्स को हरा के बैठे हैं, फिर पाकिस्तान महफूज नहीं रहेगा। उनका ब्लफ भी कॉल किया गया। बिल्कुल सही। तो एक मुख्तलिफ पुर-एतमाद पाकिस्तान निकल कर उभर कर सामने आया है। ज़ैगम साहब, तो कि फिर ये दुनिया को फरमाइएगा, नजर जब आ रहा है। आपने यहाँ पे देखिए, आर्मी चीफ का जिक्र भी कर दिया, क्या कहा जाए, एक सिर्फ लीडरशिप का कमाल था कि फैसला साजी की सलाहियत इतनी स्ट्रांग थी, शार्प स्ट्रेट डिसीजन ले लिए गए, या कुछ और फैक्टर्स भी इन्वॉल्व हैं इसके अंदर? देखिए, अब इस पर भी अभी चौधरी साहब ने इतना ज़बरदस्त जवाब दिया है कि जो एतमाद होता है उसके पीछे क्या कुछ होता है। एतमाद के पीछे वो इदारे होते हैं और आपको पता होता है कि आपके इदारे आपकी फैसले के पीछे खड़े होने की सलाहियत रखते हैं। इदारे तो हमेशा होते हैं जब ना आप सर? ये फैसला करेंगे, जी इदारे देखिए, लेकिन इदारों की सलाहियत होती है और सलाहियत को मुसलसल अपडेट करना पड़ता है, मुसलसल बेहतर करना पड़ता है। देखिए, हम 21वीं सदी में हैं, जब मुकम्मल जंग बदल चुकी है, मुकम्मल सलाहियत बदल चुकी है, अफरादी सलाहियत के मेयार बदल चुके हैं, सब कुछ बदल चुका है। देखिए, आपको ये अपडेट रहना, ये खास तौर पे ये जो एक दहाई है, इस 1 से 2 दहाइयों में अपडेट होकर 21वीं सदी की जंग में आना, ये बहुत बड़ी बात थी। यहाँ पे वो लीडर था जिसमें वो इत्मीनान भी था, जाती तौर पर भी। देखिए, पर्सनल कैरेक्टर बहुत अहम होता है, जाती जुर्रत बहुत, लेकिन उसके साथ ये इत्मीनान भी था कि मेरे इदारों में और मेरे मुल्क में ये सलाहियत मौजूद है कि जो इस तरीके से मेरे साथ हरकत करेगा मैं उसे सबक सिखा सकता हूं। तो इसको लीडरशिप का कॉन्फिडेंस कहा जा सकता है। नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक हो गया। मैं गेम बदल सकता हूं, मैं गेम बदल सकता हूं और गेम बदल दी गई। बिल्कुल दुरुस्त हो गया, बिल्कुल। रज़ा रूमी साहब, आपके ख्याल में क्या पाकिस्तान ने मारूज को दुरुस्त वक्त पर सही एनालाइज करके रिएक्ट किया? गुज़िश्ता साल उन 72 घंटों में मार्का हक और बिनियानु मरसूस के दरमियान पाकिस्तान ने रूम रीड कर लिया था, जिसके ये नतायज मिले जिसे दुनिया भी तस्लीम करती है? रज़ा रूमी साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही। जी कहिए, बिल्कुल आ रही। जी देखिए, अभी जिक्र हुआ कि लीडरशिप कैसे होती है और उसके क्या अज्जा होते हैं, और उसमें एक बहुत अहम जुज जो है वक्त एक्शन लेने का और जो रिस्क लेने का एक तरीका कार होता है, वो उसमें शामिल होता है। और यही मेरे ख्याल से जो अगर आप मई 2025 के वाक़यात देखें, उसमें ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि ये एक तरह से जो ब्लफ था वो उन्होंने हमारे फील्ड मार्शल ने उसको बिल्कुल इंडियन जो भी ख्याल था, जो भी उनकी एस्टिमेशन थी, उसको गलत साबित करके गेम को मुकम्मल तौर पर पलटा दिया। और मेरे ख्याल से ये ही एक वो फैसला था कि पाकिस्तान की जो जवाबी कार्रवाई थी और जो कि बिल्कुल बहुत शिद्दत के साथ मुकम्मल कैपेबिलिटी और ट्रेनिंग और तैयारी के साथ दी गई और डेमोन्स्ट्रेट की गई, उसी ने दुनिया को भी न सिर्फ दिखलाया कि पाकिस्तान की अफवाज जो हैं, पाकिस्तान की मिलिट्री कैपेबिलिटी जो है, फैसला साजी की जो कुव्वत है, वो बहुत एडवांस भी है, सोफिस्टिकेटेड भी है, और उसमें एक सूरत भी है, यानी कि कोई डिले नहीं है। और किसी चीज का जो अक्सर ये भी हो जाता है कि जवाबी जो कार्रवाई होती है या जो भी होता है, उसमें अगर थोड़ा सा भी डिले हो तो फिर मामला जो है वो खराब भी हो सकता है। यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ। एक तो ये बहुत अहम बात थी, और मेरे ख्याल से ये इस चीज का क्रेडिट जाता है प्राइम मिनिस्टर को भी और फील्ड मार्शल को भी कि उन्होंने जिस तरीके से ये वाली रिस्पॉन्स को मैनेज किया। मगर उसके बाद भी देखिए कि एक आज के ज़माने में 21वीं सदी में हमने ये भी देखा है कि नैरेटिव की और इंफॉर्मेशन की भी जो वॉरफेयर है वो भी उतनी ही अहम है। और इसमें 2 बहुत बड़े मसाइल सामने आ गए हिंदुस्तान के लिए। एक तो जो उन्होंने तवक्कुआत अपनी आवाम के लिए थ्रू मेन स्ट्रीम मीडिया वो बढ़ा दी और उनको इतना आसमान पर ले गए कि वो पूरी ना तो हो सकती थी, और पाकिस्तान ने तो खैर उनको बिल्कुल ही पाश कर दिया उस पूरी तवक्कुआत के महल को। मगर वो और ना सिर्फ वो किया, बल्कि पाकिस्तान ने बड़ी महारत के साथ जो अपनी
कहानी थी, अपनी जो स्टोरी थी उसको भी पेश किया, और उसमें यकीनन ये हमारी जो स्ट्रेटजी थी इंफॉर्मेशन शेयरिंग की, पाकिस्तानियों के साथ भी और दुनिया के साथ भी, और हिंदुस्तान उसने काम भी किया। देख रहा था, वो उसने बहुत ज्यादा असर किया आयशा। और मैं जरूर, समझता हूँ कि ये इस जंग से ये भी साबित हुआ है कि ये सिर्फ हथियारों की और मिलिट्री फैसला साजी जो है वो अहम तो है अपनी जगह, बुनियाद तो वही है, मगर उसके साथ साथ ये नैरेटिव और इंफॉर्मेशन की जो जंग है ये भी बहुत ये अहम है। और बेशक, यही वजह बिल्कुल, है हाँ। कि भारत की जो साइड थी उसको मारने को कोई और मुल्क तैयार नहीं था। तैयार, उस वक्त बिल्कुल भी, ठीक। उससे पहले भी पहलगाम का जो इल्जाम लगाया गया, कोई सबूत नहीं दिया गया, और उसके बाद जो उन्होंने अपनी सो कॉल्ड विक्ट्री या कामयाबी का ढंढोरा भी पीटना शुरू किया, उसको कोई वेरीफाई नहीं कर सका। और 2 दिन में तो 3 दिन में ऐसा हुआ कि जो कुछ भी भारत की तरफ से आ गया उसके ऊपर लोगों ने सिर्फ मजाक ही उड़ाया, यकीन करना तो दूर की बात थी। यानी कि इतना क्रैश ऑफ क्रेडिबिलिटी एक इतनी बड़ी इमर्जिंग पावर का, रीजनल पावर का हुआ, कि मैं समझता हूं कि उसके मुज़बिरात और आफ्टर शॉक्स 1 साल के बाद भी भारत उनका मजा चख रहा है। और उसने जरूर, हमारे मेरे ख्याल अभी खित्ते तक में, जैसे असेस नहीं आपने, कर पा रहे वैसे भारत, अभी तक भी एनालाइज नहीं मुकम्मल जी तौर पर कर पा रहा कि उसके साथ हुई क्या है। रजा रूमी साहब, जी एक जरूर। एक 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 ब्रेक लेनी है।